अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इस वक्त एक नवाई गांव बुरेवाला के नवाई गांव एक गग्गो मंडी वहां मौजूद हूं। अकेली खातून एक मदरसे अल्लाह ताला की किताबों को पढ़ाकर किस तरीके से आखिरत संवार रही हैं, आज आपकी मुलाकात कराते हैं। कैसी खातून से बाहिम्मत हैं जिन्होंने अपनी प्रॉपर्टी वक्फ कर दी इसी काम में कि आखिरत संवारी जाए। यतीम, मस्कीन, बेवाओं और गरीब लोगों की बच्चियों को पढ़ाकर आखिरत संवारने खुद भी संवार रही हैं और उनके वालदैन की आखिरत भी संवारेंगी। और जो बच्चियाँ यहाँ से पढ़ कर निकलेंगी आलमा फाजला या दीन इस्लाम की तालीम हासिल करके वो भी दुआएं देंगी। तो मेरी मुराद एक ऐसी खातून है माशाल्लाह, उनसे आपकी मुलाकात भी कराते हैं कि कैसे उन्होंने अपने बलबोते पर अपने अखराजात बर्दाश्त करके 1,30,00,000 की जगह वक्फ की, फिर उसके बाद 11 मरले और जगह ले ली और अब कमी है तो सिर्फ़ और सिर्फ फ़ंड्स की, क्योंकि वो अपनी जेब से कब तक बर्दाश्त करेंगी। मैडम आपको मुबारकबाद कि आप एक मफाद परस्त इस दौर में, महंगाई के इस दौर में आप अपने प्रॉपर्टी जो महंगी है 1,30,00,000 की आपने वक्फ किया और एक और भी 11 मरले साथ वाली जगह भी ले ली। अज़म क्या रखती हैं? अज़म अल्लाह की रज़ा और नबी अलैहिस्सलाम की इताअत। और अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदूना इलल खैर व यामुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर। तो में से ऐसी जमात होनी चाहिए जो नेकी का हुक्म दे, बुराई से मना करे और वही फलाह पाने वाली है। यही मुराद है कि अल्लाह ताला की रज़ा और नबी अलैहिस्सलाम की हदीस और इल्म की रोशनी यानी कि उसको उजाला किया जाए, ताकि बच्चियों की तरबियत के साथ यानी तालीम का भी ख्याल हो, उनके एक ताम यानी कि रहाइश का भी बंदोबस्त हो, ताकि ये आसानी से दीन को हासिल करें। तो इधर ज़ाहिर है ये वफाकुल मदारस सल्फिया जो है इसकी तरफ से भी शोबा है और दूसरे अरबी तमाम कोर्स जो हैं वो भी कराए जाते हैं और हिफ़्ज़ नाज़रा जो है ये सारे शोबे अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ये बताएं, इतनी 1,30,00,000 की मैंने सुना है इंटरव्यू करने की इसलिए ज़रूरत पड़ी कि लोग तो 10,000 रुपये देने के लिए तैयार नहीं, और आपने 1,30,00,000 की प्रॉपर्टी और साथ में साथ वाला जो घर है यानी 1 करोड़ तकरीबन 20-30 लाख का वो भी ख़रीद लिया। तो इतनी बड़ी प्रॉपर्टी इस दुनिया में लालची मफाद परस्त इस दौर में आपने इतनी बड़ी प्रॉपर्टी बच्चियों की दीनी तालीम के लिए वक्फ कर दी, वो कैसे? देखिए ना, अल्लाह ताला ने फरमाया है इन्नल्लाह इश्तरा मिनल मोमिनीन अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह। अल्लाह ताला ने मोमिनीन से उनके माल और उनकी जानें जन्नत के बदले ख़रीद ली हैं। तो अल्लाह ताला से जब जन्नत का हसूल करना है तो ज़ाहिर है कि हम अपनी दुनिया की ज़िंदगी को बेच करके आखिरत को ख़रीदेंगे इंशाल्लाह, और अल्लाह ताला की मदद इंशाल्लाह शामिल हाल होगी। अल्लाह ताला ज़रूर हमें अपने मिशन में कामयाब करेगा। अच्छा ये अभी आपको प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि कब तक आप अपने जेब से बर्दाश्त करेंगी? क्या कहेंगी शहरी हमारे जो तहसील बुरेवाला ज़िला विहाड़ी, बैरून ममालिक भी बैठे हैं, यूके, कनाडा, फ्रांस और पाकिस्तान भर में जो है बुरेवाला के लोग इस वक्त देख रहे हैं, पूरी दुनिया के बल्कि लोग इस वक्त आप देख रहे हैं, क्या अपील करेंगी? क्योंकि आप कब तक ऐसे सर्वाइव करेंगी, क्योंकि इनका कोई ऐसा फंड भी नहीं है जो गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता हो। मुतालबा क्या है? मुतालबा ये है कि अवाम हमारे साथ सब मुसलमान हैं वो भी तावन करें और हम भी मुकम्मल तौर पे कोशिश करेंगे। फिर अल्लाह ताला से उम्मीद रखेंगे कि अल्लाह ताला हमारे इस मिशन में हमें कामयाब ज़रूर करेगा इंशाल्लाह। वो लोग अगर आपको फंड दें, चंदा दें और सपोर्ट के लिए तो कैसे दें? कोई आपका अकाउंट नंबर या कोई जायज़ कैश नंबर है? हाँ जी, अकाउंट नंबर भी है, जायज़ कैश भी है, वो भी हम देंगे इंशाल्लाह। ठीक है। वो इस वक्त अगर आप देखें तो स्क्रीन पे भी एक मोबाइल नंबर जायज़ कैश आ रहा है और इनका अकाउंट नंबर भी शो हो रहा है। अगर कोई शख्स इनकी मदद करना चाहे, इस कार खैर में हिस्सा डालना चाहे, इनका बाजू बनना चाहे, जो आखिरत संवारना चाहते हैं, जो खामोशी से दूसरे हाथ को पता नहीं चलने देते और लाखों करोड़ों लोग डोनेशन देते हैं, और यकीन मानिए मुझे बहुत ही खुशी हुई कि ऐसे मदरसे का मैंने इंटरव्यू किया। अगर आप इंसानियत की खिदमत करना चाहते हैं, आखिरत संवारना चाहते हैं, अगर आप यतीम, मस्कीन, बेवां या उनकी बच्चियों की मदद करना चाहते हैं तो खामोशी से इनके अकाउंट में पैसे डालिए, और ताकि ये दुनिया और आखिरत दोनों ही संवार सकते हैं। कैसे कि ये बच्चियाँ दुनिया भी संवारेंगी, आखिरत भी संवारेंगी और आपको ताहयात दुआएँ भी देंगी। अगर कल को यही बच्चियाँ ऑफिसर बनती हैं, आलमा फाजला बनती हैं, किसी मजालिस में जाती हैं, तकरीर करती हैं, अल्लाह के दीन की तबलीग करती हैं, तो यकीन माने आपको भी इसका सिला मिलेगा। जी इस वक्त इस इदारे की जो वाइस प्रिंसिपल हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कि कितने रूम्स हैं और यहाँ पानी की सहूलत है और मुश्किलात कौन कौन सी हैं, जिस मुश्किलात को मद्देनज़र रखते हुए आवाम इनको फ़ंड्स जो है वो फौरी मुहैया कर दे ताकि ये दीन की खिदमत इसी तरीके से करती रहें। तो मैडम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इस मदरसा में कितना अरसा हो गया आपको? इस मदरसे में तकरीबन मुझे 3 से 4 साल हो गए हैं।
ان 4 سالوں میں کوئی آپ کو فنڈ آیا لاکھوں کی لاگت کا فنڈ جو ہے؟ نہیں ایسا لاکھوں کی لاگت سے کوئی ایسی چیز آ گئی ہو جو یہاں مثال کے طور پہ کوئی اے سی ہو، ایئر کنڈیشن ہو، واٹر کولر ہو، یا کوئی بھی ایسی مہنگی چیز ہو؟ نہیں، ایسی کوئی چیز بھی نہیں ہے، بچیوں کو بالکل سہولیات نہیں ہے. ہم اپنے بل بوتے پہ کر رہے ہیں جو کر رہے ہیں. کہیں پہ پروگرام کرتے ہیں، چھوٹے پروگرام ہوتے ہیں، بڑے جو سرمایہ کار ہیں وہ تو پروگرام بھی نہیں کرواتے ہیں. تو یا کہ یہ ہے کہ دین کے پھیلے، جتنا دین پھیلے گا اتنے ہی اللہ کے نبی کا دین پھیلے گا، تو ہمیں بھی یعنی کہ خوشی ہوگی اور ان میں بھی شعور آئے گا. جن لوگوں کو کس چیز کا نہیں پتہ ان میں بھی شعور آئے گا. اب ہم پروگرام کرتے تو اس حوالے سے اگر جامعہ میں اب جو میلاد النبی ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ آ رہا ہے، اس میں ہوگا، اس میں کوئی آ جائے گا میں. اس کے بعد رمضان شریف میں کچھ لوگ کرتے ہیں، وہ بھی بہت تھوڑا کرتے ہیں، اتنا نہیں کرتے کہ ہماری سہولیات بڑھ جائیں. یا بچوں کی کتابیں، بچوں کے قرآن مجید، ٹھیک ہے، یہاں پہ عالیہ ہے، عامہ کی ہیں، خاصہ کی ہیں، قرآن حفظ کر رہی ہیں، مڈل تک کتابیں ہیں، وہ بھی فری ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، نرسری سے لے کر 8ویں تک کتابیں بھی فری ہیں؟ یس، وہ بھی فری ہیں، پڑھائی بھی فری ہے. تو وہ جو بچوں کا کھانا پینا، بچیوں کا ادھر جو بچیوں کی کلاس لگتی ہے 4 سے 5 کلاسیں لگتی ہیں، ان کا کھانا پینا بھی فری ہے، وہ بھی ہم خود سے افورڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ بھی ہمیں کہیں سے بھی ہیلپ نہیں ہو رہی. تو یہ جو ہے پانی کا نظام ایسا ہے کہ بچیاں صاف پانی نہیں پی رہی. یہاں پہ کوئی سولر سسٹم نہیں ہے، یہاں پہ کوئی اے سی یا ایئر کنڈیشن والا کوئی نہیں ہے. یہاں پہ اگر لائٹ چلی جاتی ہے 2-2 گھنٹے نہیں آتی تو بچیاں جو ہیں پسینے میں شرابور ہو کے یہاں پڑھ رہی ہوتی ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جگہ بہت زیادہ تنگ ہے، اور بچیوں کے لیے اتنی تنگ ہے کہ ہم چھت پہ لے جاتے ہیں جب لائٹ نہ ہو، پھر دھوپ میں بیٹھیں، جیسے بھی بیٹھیں، تاکہ کلاس کا حرج نہ ہو. اس کے بعد ہم نے یہ ساتھ والی جگہ لی ہے، اس کی ہم نے پیمنٹ کرنی ہے، جس کے حوالے سے ہم فنڈ لینا چاہتے ہیں. تمام مسلمان بہن بھائیوں کو جو میری آواز سن رہے ہیں، میں ان سے اپیل کرتی ہوں کہ یہ اللہ کی راہ پہ دیں. ٹھیک ہے، یہ دنیا ہے، یہ فانی ہے، یہ چلا جانا ہے. ٹھیک ہے، کسی نے بھی ساتھ لے کے کچھ نہیں گیا. اگر آپ آخرت کے لیے کچھ بھیجیں گے تو یہی ہے. ہمیں کہیں سے آمدن بھی نہیں ہے، کیونکہ جو پراپرٹی تھی وہ باجی نے اپنی بیچ کے مدرسے پہ لگا دی ہے ٹوٹل. تو اس لیے ہم اپیل کرتے ہیں دین کی راہ پہ لگا دی. جی، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ دین کی راہ پہ لگائیں، آئیں سب دین کی طرف. یہ نفسا نفسی کا دور ہے. ٹھیک ہے، جو بھی 10 روپے 20 روپے 100 روپے 1000 روپے 10,000 لاکھ نکالے گا نا اپنی حیثیت کے مطابق، تو انشاءاللہ اس کا اس دنیا میں بھی بھلا ہوگا اور آخرت میں بھی ہوگا. اچھا، میں یہ سمجھوں اور اس وقت پوری دنیا جو دیکھ رہی ہے وہ یہ سمجھے کہ ان کا پیسہ جو ہے وہ صحیح جگہ بچیوں پہ استعمال ہوگا. انشاءاللہ یہ یقین کرواتی ہیں آپ؟ انشاءاللہ وہ ضائع نہیں جائے گا، وہ صحیح جگہ پہ لگے گا. یہ بچیاں جو یتیم ہیں، جو مسکین ہیں، جو بچیاں افورڈ نہیں کر سکتی ہیں اخراجات، ہم یہ نیکی کا کام کر رہے ہیں. اور اگر آپ ہمارا ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ یہ میں گارنٹی سے کہتی ہوں آپ کا پیسہ ضائع نہیں ہوگا. آپ کیا پیغام دیں گی آخر پہ ان والدین کے لیے کہ جو اسلام کی طریقے پہ جو ہے وہ عمل نہیں کرتی؟ ان کا نہ ڈریس ہے اسلامی طریقے کا اور نہ ہی ان کا رہن سہن ہے اسلامی طریقے کا، کیونکہ انہوں نے دین کو اسٹڈی ہی نہیں کیا. میں یہ کہنا چاہتی ہوں ان والدین سے جو کہ کالج میں پڑھا رہے ہیں، یونیورسٹیز میں پڑھا رہے ہیں. اب ہماری جو یہ ملک ہے، یہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. ٹھیک ہے، یہ اسلام پہ ملک ہے، اور ہم باہر کی کنٹریز کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ ہم ننگے ہو کے دکھا رہے ہیں. یہ ہماری بیٹیاں بغیر لباس کے دکھا رہی ہیں، اپنے آپ کو اوپن کر رہی ہیں، کالج یونیورسٹیوں میں ڈانس ہو رہے ہیں. یہ اسلام نہیں ہے. اسلام کی طرف آئیں، نہ ہی وہ اولاد صدقہ جاریہ ہے. ٹھیک ہے، کافی والدین روتے ہیں، ہمارے پاس بھی آتے ہیں کہ ہماری اولاد جو ہے وہ نافرمان ہو گئی ہے. ماں باپ ان کو یعنی کہ شعور دیں، ان کو بیٹھ کے یہ ایک چیز جو ہے وہ ہینڈل کریں کہ ہم نے اپنی بچیوں کو اگر دنیاوی تعلیم دینی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ دینی بھی دیں، تاکہ بچی کا رہن سہن، کیونکہ ایک معاشرہ جو ہے نا، وہ معاشرہ جو تخلیق کرتی ہے وہ ایک عورت کرتی ہے. ٹھیک ہے، ایک بیٹی کرتی ہے. اگر ایک بیٹی ایک بہن اور بیوی بن کے جائے گی، وہ نہیں کرے گی، تو معاشرے میں گند ہی پھیلنا ہے. بہت شکریہ. میڈم سائمہ ہیں، وائس پرنسپل ہیں اس ادارے مدرسہ کی. انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی کہ آج کی جو بچیاں ہیں بے روی کا کیوں شکار ہو رہی ہیں. ان میں ماں باپ کی بھی غلطی ہے، بچیوں کی اس لیے غلطی ہے کیونکہ ماں باپ کی بنتی اس لیے کہ وہ بچیوں کو صحیح راہ پر گامزن نہیں کرتے، صحیح تعلیمی ادارے میں دینی اور دنیاوی تعلیم نہیں دیتے، جس وجہ سے ہمارے معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو رہا ہے. تو جب ہم معاشرے میں ایک اچھی ماں دیں گے تو یقیناً ایک اچھا معاشرہ بھی ڈیولپ ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اس مدرسہ کی سپورٹ کریں. کیمرہ مین لیاقت علی شاہ کے ساتھ اپنے میزبان مار اجمل سیال کو دیجیے اجازت. اللہ نے گیمان اگلی سٹوری کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.